अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। दुआ ज़हरा की बाजियाबी के लिए बहुत अहम और बड़ी खबर है। महकमा दाखिला सिंध ने सिंध पुलिस को दुआ ज़हरा को कराची मुंतकिल करने की इजाज़त दे दी है और बाकायदा तौर पर पुलिस रवाना हो चुकी है। आपको याद होगा पिछली दफ़ा भी जब पुलिस ने कार्रवाई की थी तो उस वक्त भी हमने सबसे पहले आपको बताया था, लेकिन वो सारी चीज़ें अथेंटिक थी, जिसके बाद जो पेशरफ्त होती रही हम आपको आगाह करते रहे और कभी भी हमने इस तरह कोशिश नहीं की कि जल्दबाजी में आके ऐसी चीज़ें रिपोर्ट करें जिससे ना सिर्फ केस को नुकसान पहुँचे बल्कि मुल्ज़मान को फ़ायदा भी हो। तो हमने भरपूर तरीके से ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करने की कोशिश की। 2 रोज़ से हमें भी इतलात हैं कि दुआ ज़हरा को मुलज़िम से अलग कर लिया गया है और महफूज हाथों में है और उसके बाद इस तरह की काफ़ी सारी तफसीलात हैं, लेकिन चूँकि अथेंटिक चीज़ नहीं है तो कोई सरकारी ज़राए से इस चीज़ की तस्दीक नहीं हो रही है। तो फिल वक्त हमने ऐसी ख़बरों से या ऐसी चीज़ों से जो है वो गुरेज़ किया कि आप तक पहुंचाएं, क्योंकि आप सब भरोसा करते हैं। और उससे भी बड़ी चीज़ है कि ये वीडियोस हम व्यूज़ के लिए या पैसे कमाने के लिए नहीं बनाते, इसलिए मकसद ये होता है कि एक मज़लूम या जो लोग इसके मुतासरीन हैं उनको फ़ायदा पहुँचे, ताकि उनको इंसाफ मिले। हमारी भरपूर कोशिश होती है। तो बहरहाल कुछ देर पहले ये कन्फर्म हुआ, ये इस बात की तस्दीक हुई कि दुआ ज़हरा की वापसी के लिए सिंध पुलिस जो है इजाज़तनामा लिया था गुज़श्ता रोज़ और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पर रवाना हो गई। और तरीक़ाकार वही होगा जो पिछली दफ़ा अब इख्तियार किया गया था, जिसमें लेडीज़ पुलिस भी साथ थी सिंध पुलिस में और इंस्पेक्टर सतह के जो अफसर हैं वो इसमें शामिल किए गए। खालिद शौकत शाहानी जो कि तफ्तीशी अफसर हैं DSP, वो इस वक्त टीम का हिस्सा नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी और बुनियादी और अहम चीज़ ये है कि पुलिस इंस्पेक्टर की सरबराही में जो है वो पुलिस वहाँ रवाना हो गई है। सबसे पहला जो इजाज़त ली गई है दुआ ज़हरा को कराची मुंतकिल करने के हवाले से, और उसके बाद फिर जो मुल्ज़मान, चूँकि 33 मुल्ज़मान हैं, ज़हीर, शब्बीर और इसके अलावा जो दीगर मुल्ज़मान हैं नूर बीबी समेत 8 ख़वातीन, पुलिस ने उनको भी गिरफ़्तार करने की इजाज़त ली है और महकमा दाखिला ने इजाज़त दे दी। और ये महकमा दाखिला सिंध का जो इजाज़तनामा है वो महकमा दाखिला पंजाब को दिया जाएगा और फिर महकमा दाखिला पंजाब की इजाज़त के बाद ये मुल्ज़मान जिन जिन इलाकों में हैं, जिन जिन थानों की हदूद में हैं या दुआ ज़हरा जिस इलाके में है वहाँ के मुतल्लिक़ा थाने को इजाज़त या उसको आगाही के बाद जो दुआ की न सिर्फ रिकवरी की जाएगी, उसको बरामद किया जाएगा, बल्कि जो मुल्ज़मान हाथ लगेगा पुलिस के पास मुकम्मल इख्तियार है कि उसको भी हिरासत में ले और उसके बाद फिर उनको उन सब को कराची मुंतकिल करे, क्योंकि ट्रायल कोर्ट में ये चीज़ें वाज़ेह हो गई हैं और ट्रायल कोर्ट में ये सारी चीज़ें पेश करनी है। दूसरा, गुज़श्ता रोज़ से जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो आपके सामने है। हमने भरपूर कोशिश की कि ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें और ज़िम्मेदारी के साथ ही आपको ख़बरें और अपडेट्स हैं। अच्छा, इससे पहले कल से बल्कि थोड़ी देर पहले तक भी बहुत सारे लोग कह रहे थे, उनके मैसेजेस और कॉल्स और कमेंट सेक्शन में भी पूछा और सवालात भी कर रहे हैं कि अब दुआ ज़हरा की जो उम्र के तयन से मुतल्लिक मेडिकल सर्टिफिकेट था स्पेशल मेडिकल बोर्ड, उसमें भी तजाद है या उसमें कुछ जो है वो कुछ नेगेटिविटी की बातें जो सामने आ रही हैं और कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने जो इस पर जो है वो ख़बरें नशर की हैं, ख़बरें शाये की हैं, तो उस पर क्या कहते हैं। अब मामला ये है कि देखें, जो कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं या जो जिनका सहाफ़त से या इस जो है वो इस सहाफ़त से या इस जो एक इन मामला से गहरा ताल्लुक़ है, वो इन चीज़ों को समझते हैं कि जो हतमी राय होती है या जो हतमी राय जिस चीज़ को समझा जाता है वो सिर्फ़ और सिर्फ वो होती है जिनमें अक्सरियत हो। अक्सरियत का फ़ैसला हमेशा तस्लीम किया जाता है, चाहे अदालती फ़ैसले हों या कोई और फोरम हो जहाँ अक्सरियत होगी, वहाँ पर उनकी राय को जो है वो हतमी माना जाएगा। अब इसमें मेडिकल बोर्ड की इस रिपोर्ट में जो तजादात थे या जिन फिजिशियन या उसके बाद फिर रेडियोलॉजिस्ट या उसके अलावा जो OPG एक्सरे जिन लोगों ने किए हैं, यानी कि दांतों के जिन्होंने एक्सरे किए हैं, उनकी अपनी अपनी राय अपनी जगह पर, लेकिन कंक्लूजन या एक ऑपरेटिव पार्ट जो होता है, ऑपरेटिव पार्ट अदालती फैसले का आखिरी हिस्सा होता है, जिसमें ये अदालत अपना हतमी यानी कि वो सारे सबकी राय, कानूनी जो पहलू और सारी चीज़ें रखती है, और उसके बाद फिर ऑपरेटिव पार्ट में अदालत अपना फैसला सुनाती है कि इन सारी चीज़ों की रोशनी में हम किस नतीजे पर पहुँचें। तो अदालत का वो फैसला माना जाता है जो अदालत अपना फैसला सुनाती है। तो यहाँ पर इस मेडिकल रिपोर्ट में भी वो कंक्लूजन जो सामने आई है, उन्होंने बताया, उन्होंने ऐसे अपनी जो लाइन में लिखा है आखिरी पैरे में, उन्होंने ये कहा कि नियरेस्ट टू 15 ईयर, तो फिर उसको माना जाएगा। अच्छा, आपको कुछ और चीज़ें वाज़ेह करने के लिए मैं आपके सामने रखूं, ये जो मुल्ज़मान है, ये जो गैंग है, पहले दिन से ये बात तस्लीम नहीं कर रहा था, पुलिस भी इस बात की तस्दीक नहीं कर रही थी कि बच्ची गई नहीं, इसको ले जाया गया है, बच्ची अगवा नहीं हुई, बच्ची को अगवा किया गया है, ये मान नहीं रहे थे। उसके बाद जब ये CDR सामने आया, लोकेशन सामने आई और उसके बाद फिर पूरा टब्बर बेनकाब हुआ,
تو اس کے بعد پہلے تو یہ اس کو جو یوٹیوب پہ بہت سارے لوگ اس چیز کو پروموٹ کر رہے تھے چونکہ جو ملزمان کہہ رہے تھے، اور اس کے بعد پھر جب وہاں سے انہوں نے بیک اسٹیپ پہ گئے ہیں یا اس کے بعد پھر یہ انہوں نے پسپائی اختیار کی یا ان کو منہ کی کھانی پڑی یا مکمل طور پر بے نقاب ہوئے، تو اب ایک دوسری لائن پکڑی ہے، اس میں یہ لائن ہے صحافی بہت ساری خبریں دیتے ہیں، اس میں تضادات اور ساری چیزیں، یہاں پر ان کو بے نقاب کیا گیا مکمل پروف کے ساتھ، مکمل ریکارڈ کے ساتھ، مکمل لوکیشن اور CDR ریکارڈ کے ساتھ ان کو بے نقاب کیا گیا ہے کہ وہ جس دن دعا یہاں سے اغوا ہوئی ہے وہ مافیاز کے لوگ یہاں موجود تھے، لاہور سے آنے سے لے کے واپس پہنچنے تک کی ساری تفصیلات دی گئی ہیں۔ اس کے بعد پھر یہ چیز وقت نے ثابت کی، پولیس کی رپورٹ میں یہ چیزیں ثابت ہوئی کہ ہاں واقعی ہی یہ مافیا جو ہے اس سارے معاملے میں ملوث تھا، مافیا ہی جو ہے بچی کو اغوا کرنے میں ملوث تھا۔ اس کا نتیجہ یہ دیکھا کل پروگریس رپورٹ میں کہ پولیس نے جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کی اور پولیس نے تسلیم کیا، بلکہ اعتراف کیا کہ ہاں بچی کو اغوا کیا گیا، بچی اغوا ہوئی ہے۔ وہ ہم سیکشن دفعات کون کون سی شامل کی ہیں وہ جبران ناصر صاحب کا جو ہے سبجیکٹ ہے، ہم اس میں نہیں جاتے، لیکن جو یہ چیزیں ہیں یہ پولیس نے مانی ہیں۔ اب اگر ہم میڈیکل بورڈ کی رپورٹ کے اوپر اگر بات کریں تو میڈیکل بورڈ کی رپورٹ میں کوئی اعتراض یعنی کہ کوئی آبجیکشن، کوئی ایسی چیز کوئی کیا پروف کے طور پر سامنے آئی ہے؟ یقیناً نہیں آئی۔ ایک صحافی کو آف دی ریکارڈ یا اس کے بعد پھر کسی نے اگر کوئی کہہ دیا تو ظاہر ہے وہ صحافی کی خبر تو ہے، لیکن اس کو آپ ثابت کس انداز سے کریں گے؟ مطلب عدالتی فورم پر، کسی بھی فورم پر آپ کو ثابت بھی تو کرنی ہے نا یہ خبر، تو آپ ثابت کس انداز سے کریں گے؟ جو خبر شائع کرنے والے ہمارے صحافی دوست ہیں بالکل قابل احترام ہیں، اور ان کی خبریں لیڈنگ سٹوری رہی ہیں، چاہے وہ کرونا کے حوالے سے ہوں یا ویسے ہوں، ان کی خبروں کو مانا گیا ہے، ان کی خبریں یعنی کہ ایک اتھینٹک صحافی ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کی خبر خراب ہے یا ان کی خبر غلط ہے، لیکن ایک بات ہے کہ آپریٹو پارٹ میں جہاں کنکلوژن لکھا ہوا ہے عدالتی ریکارڈ پہ وہ مانا جائے گا۔ اگر وہ چیزیں ساری غلط ہیں، یعنی کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ دباؤ پر آ کے یا اس طرح جو ہے وہ پریشر میں لا کر جو ہے وہ رپورٹ بنوائی گئی ہے، تو یہ آپ کو ثابت بھی کرنا پڑے گا۔ ثابت کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی فورم نہیں ہے، تو پھر یہ بات صرف خبر کی حد تک تو کہی جا سکتی ہے، لیکن یہ کہیں کسی فورم پر، کسی قانونی فورم پر اس چیز کو نہیں مانا جا سکتا۔ تو لہٰذا بچی کم عمر ہے، بچی مائنر ہے، پولیس نے بھی تسلیم کر لیا ہے، پولیس نے کارروائی کا آغاز بھی کر دیا ہے، 33 ملزمان جو ہے وہ نامزد بھی ہو گئے ہیں۔ اب نہ صرف دعا زہرا بازیاب ہو رہی ہے انشاءاللہ، بلکہ اب ملزمان بھی قانون کے کٹہرے میں آئیں گے، اور جو اس میں اپڈیٹس ہوں گی، جو کارروائیاں ہوں گی، جو تفصیلات ہوگی وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ ہمیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، ہم نے جلد بازی نہیں کرنی ہے، ہم نے لوگوں کو گمراہ نہیں کرنا، ہم نے لوگوں کی امیدوں پر پانی نہیں پھیرنا یا خام خواہ کی امیدیں نہیں لگانی جو جس سے یہ کیس خراب ہو۔ تو لہٰذا یہ آئینی قانونی معاملہ اور سے ہٹ کے ایک اخلاقی، ایک معاشرتی اور ایک ایسا معاملہ ہے جسے مستقبل میں بچوں کو بھی محفوظ رکھنا ہے۔ کل کمرہ عدالت میں سماعت کے دوران بہت ساری چیزیں میں بڑی پیش رفت ہوئی، وہ میں نے پبلک نہیں کی، مجھے پتہ ہے وہاں اندر کمرہ عدالت میں کیا کچھ آرگومنٹ میں جج صاحب نے کیا ریمارکس کیے، جبران ناصر صاحب نے کیا کہا، وہ یعنی کہ مہدی علی کاظمی صاحب کے حق میں بہت زیادہ بہتر ہوا ہے اور بہتری کی طرف سے گیا بھی ہے، لیکن چونکہ وہ پبلک کرنے سے کچھ چیزیں آگے جا کر شاید خرابی کی طرف جائیں یا یہ تاثر ہو کہ کسی کو فیور مل رہی ہے اور کسی کے خلاف جا رہی ہے، تو وہ چیزیں ہم پھر ویسے ہی سینسر کر دیتے ہیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے۔ اگر یہ ہمیں سب خبروں کے لیے کرنا ہوتا تو دن میں 20-25 ہم ویڈیو بنا سکتے ہوتے، 40 سے 50 دفعہ آپ کو جو ہے وہ ٹکر اور ٹی وی چینل پہ بھی ساری چیزیں رپورٹ ہوتی ہوئی نظر آتی۔ یہ کرنی ہی نہیں ہے اور نہ ہی کرنے کی ہم نے کبھی کوشش کرنی ہے، لہٰذا کوشش یہ ہے کہ آئندہ بچیاں بھی محفوظ رہیں اور دعا زہرا بھی محفوظ رہے۔ اب پولیس وہاں پہنچے گی، اس میں ہم نے پنجاب میں بھی بہت سارے دوستوں کو اس معاملے میں لگایا ہوا ہے، جیسے اپڈیٹس آئیں گی آپ کے سامنے تفصیلات رکھتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔